रिजेक्शन की है और वी हैव नो फ्रेम ऑफ रेफरेंस, एक रूल बन गए हैं, कवानीन बन गए हैं, उस पर हमारी ज़िम्मेदारियां बढ़ गई हैं। केस को प्रूव करने के लिए कुछ चैलेंजेस का इजाफा हो गया है। तो अब जब क्योंकि गोल पोस्ट और फ्रेम ऑफ रेफरेंस मुतय्यन हो गई है, तो मुझे उम्मीद है कि बग़ैर मज़ीद अल्तवा के हम इन केसेस को जल्दी कंक्लूड कर सकेंगे। एक तो ये वजह थी जिसकी वजह से पिछले चंद सालों में कुछ अल्तवा रहा। दूसरा था कि हम लोगों ने वक्त के साथ अपने अपने प्रोसेसेस को अपडेट नहीं किया। तो अभी देयर इज़ अ ग्रेटर रिलायंस ऑन इन्फ्यूजन ऑफ टेक्नोलॉजी एंड ऑटोमेटेड प्रोसेसेस। हमने अपने प्रोसेस को शॉर्टन कर दिया, ऑटोमेट कर दिया, टेबुलेट कर दिया, टेंजिबल टर्म्स में, सब्जेक्टिव के बजाय हमने उनको टेंजिबल फील्ड्स में लेके आ गए हैं। और फिर जब हम इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं विद अदर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज एंड अदर बॉडीज असाइंड विद डाटा कलेक्शन लाइक नादरा, लाइक FIA, तो जब हमारे पास एक मेजर डाटा बैंक आ जाता है तो वी आर एबल टू गेट अ फ्यूज्ड पिक्चर एंड गेट अर्ली कंक्लूजन दैट यू वांट टू ड्रॉ। तो ये ऑटोमेशन चंद माह में कंप्लीट हो जाएगी, तो होपफुली उसके दो फ़वायद होंगे। एक तो हमारे प्रोसेसेस तेज़ होंगे, दूसरा ये होगा कि हमारा ह्यूमन इंटरेक्शन कम से कम होगा। साइल को हमारी तरफ चल के नहीं आना पड़ेगा, अपने सिर्फ लॉग इन करना है, अपनी कंप्लेंट फाइल करनी है, आपको जो रिक्वायरमेंट है, जो दस्तावेज़ जमा कराने की, वो आप ऑनलाइन जमा कराएंगे। तो दिल बी मिनिमल इंटरेक्शन विल बी ओनली रिक्वायर्ड वंस अ केस प्रोसीड्स टू एन इन्वेस्टिगेशन स्टेज। तो मुझे उम्मीद है उसके बाद जब ये इस पे हम इसको इम्प्लीमेंट कर लेंगे तो ये जो हमारे खदशात हैं इसमें नुमायाँ कमी होगी। दूसरा जो लोगों को शिकायत तहफ़्फ़ुज़ रहता है कि गैर मुहज़्ज़ब रवैया, ये भी बात दुरुस्त है। माजी में नैब में इसकी कमी रही है। मेरी पूरी कोशिश है और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि नैब एक प्रोफेशनल बॉडी बन के रहेगी, बन रही है, और बड़े मुहज़्ज़ब तरीके से हम लोगों से पेश आएंगे। अगर हम नहीं करें तो नैब अपने काम में फेल होएगी। राजदारी के साथ, शाइस्तगी के साथ, ये हमारे बुनियादी ऑब्जेक्टिव्स होंगे। हम गैर ज़रूरी तशहीर से इज्तनाब करेंगे। दिल नॉट बी एनी सेल्फ प्रोजेक्शन। इवन जो मुल्ज़िम है उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन की जाएगी CV स्टेज के ऊपर, इंक्वायरी स्टेज के ऊपर, और कोशिश करेंगे इवन इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे। उसके बाद जब रेफरेंस फाइल हो जाता है फिर तो ज़ाहिर है ये पब्लिक डॉक्यूमेंट बन जाता है, तो फिर वो तफसीलात शेयर करनी पड़ती हैं। और हम तो ये भी कोशिश करें कि मुल्ज़िम को मुल्ज़िम ना कहा जाए बल्कि उसको रिस्पोंडेंट कहा जाए। जब वो बाद में क्विट हो जाता है तो अगर हमने उसको 2 साल मुल्ज़िम कह के पुकारते गए हैं तो वो एक जहन पे एक बोझ रहता है कि हमने खामखा किसी की इज़्ज़त उछाली है। तो ये मैं आपको बावर कराना चाहता हूँ कि नैब बदल के रहेगा। ये मेरी कलीदी ज़िम्मेदारी है कि हम इसको बदली करेंगे। इसी तरीके से हरासगी के कुछ थे इल्ज़ामात, ये इसका भी ख़ात्मा होगा। जो भी हमारे पास साइल आता है वो हमारे लिए बाइस इज़्ज़त है, हमारे मेहमान का दर्जा है, उसे इज़्ज़त के साथ पेश किया जाएगा। इस पे अमल होना शुरू हो गया है। और जब वो वापस जाता है, 2 रीजन्स में शुरू हो रहा है, तो मैं उम्मीद करता हूँ नैब लाहौर में भी ये होगा कि वो वापस जाने से पहले एक अपना असेसमेंट परफॉर्मा भी जमा करवाएगा। उस पर लिखा होगा किस साहब ने उसे मदऊ किया, कितना टाइम उसको इंतज़ार करवाया गया, तफ्तीशी अफसर का रवैया कैसा था, मुनासिब था, गैर मुनासिब, इस किस्म के तमाम उसकी फील्ड्स हैं। और उसके बाद वो डॉक्यूमेंट डेली बेसिस पे DG साहब के पास जाता है, वीकली बेसिस पे उसकी सेंट्रल रिपोर्ट मेरे पास भी आती है। और कई लोग हैं अभी भी जिन्होंने अपने साइल को 2 घंटा वेट करवाया, शाइस्तगी से नहीं पेश आए, तो उनके साथ फिर द लॉ टेक्स इट्स कोर्स। अगर आप लोगों का हम पे एतमाद नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, खौफ की फ़ज़ा है, तो नैब अपना काम नहीं कर सकता। नैब ने अगर कामयाब होना है तो आप हम सबको इकट्ठा होके इस कौमी फरीज़े को, अपनी कौमी और इज्तिमाई ज़िम्मेदारी में हम सब ने बराबर का हाथ डालना है, हिस्सा डालना है इसके अंदर। इसीलिए मैं चाहूँगा कि हम तमाम स्टेक होल्डर्स इकट्ठे होके इस कार खैर में अपना हिस्सा डालें,
کوئی فرد واحد، کوئی ایک سنگل ادارہ اس ملک کو کرپشن سے آزاد نہیں کر سکتا جب تک کہ پورا معاشرہ، تمام سٹیک ہولڈرز اکٹھے نہ ہوں۔ جب میں سٹیک ہولڈرز کہتا ہوں، میں طلبہ کا ذکر کرتا ہوں، علماء کرام کا، اساتذہ کا میں ذکر کرتا ہوں، انتظامیہ کا، سول سوسائٹی کا اور ہماری صحافتی برادری کا۔ یہ بہت بڑا ناسور ہے، ایک بہت بڑی بیماری ہے۔ اس کو مختلف لیول پہ تندہی کے جان فشانی کے ساتھ اس کا خاتمہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر نیب کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں، ہمارے دفاتر میں کوئی خوف ہے تو نیب پھر اپنا کام نہیں کر رہا، اور میں اپنے کام میں، اور ڈی جی صاحب اور ان کی جو ٹیم ہے اپنے کام میں، ہم لوگ سرخرو نہیں ہوئے۔ تو پلیز آج کے بعد خوف و ہراسگی کی جو کیفیت ہے اس کو دور کریں، اس کو سمجھیں یہ دور ہو چکی ہے۔ سب مل کے بڑھ چڑھ کے ملک کی ترقی میں اپنا کام کریں۔ ہمارے کاروباری حضرات بھی یہاں پہ شخصیات تشریف فرما ہیں۔ میں یہ شور کرنا چاہتا ہوں، نیب آپ کو تنگ نہیں کرے گی، آپ کھل کے بڑھ چڑھ کے ملک کی ترقی میں اپنا کلیدی رول ادا کرتے رہیں۔ میں جو نیب ہے آپ کی محبت ہوگی، آپ کی معاونت کرے گی۔ اسی طریقے سے جو میرے گورنمنٹ آفیسرس ہیں، گورنمنٹ فنکشنریز ہیں، میں آپ کو پھر یہ ری انفورس کرانا چاہتا ہوں، ری ایشور کرانا چاہتا ہوں کہ نیب کو آپ اپنا ساتھی پائیں گے۔ میں اس کے بعد سول سیکریٹریٹ میں جا کے اپنے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کو بھی مل رہا ہوں، اور ان کو بھی ری ایشور کرانا چاہوں گا کہ ہم اکٹھے ایز اے ٹیم ورک کے ساتھ چلیں گے۔ اگر کوئی ہمارے پاس کوئی شکایت آئے گی، the first right of cognizance would be with the chief secretary and for his team۔ وہ اپنی جا کے وہ اپنی چھان بین کر کے ہمیں جواب دے دیں، اور ہم بڑی رازداری کے ساتھ کریں گے۔ اس کو ایک بڑا ڈیلیکیٹ بیلنس رکھنے کی، ایک توازن برقرار رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ ہر ایک کو ڈرانا شروع کر دیں گے تو پھر ملک کا اور اس معیشت کا جو پہیہ ہے یہ کیسے آگے چلے گا۔ We'll be trying not to hound the whole village while catching a thief. We'll be going for a very targeted operations with precision. ہم نے صرف ایک چور کو پکڑنا، پورے محلے کو تنگ نہیں کرنا، اور یہ ہمارا فلاسفی ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ہمارے پاس انڈیکیٹرز ہیں اس کے اندر کمی آنا شروع ہو گئی ہے۔ انسیڈنس آف کرپشن میں ختم نہیں ہوا، لیکن اس سٹیج پہ بھی کمی ابھی نہیں آئی کہ میں بڑے جسے کہتے ہیں فخر کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اٹس جسٹ ہمبل بگننگ فار اے ویری بگ آبجیکٹو فار وچ وی ہیو ٹو ٹریول اے لانگ ڈسٹینس۔ تو یہ میری چند گزارشات تھیں۔ میں اب تمام احباب کا، معززین کا آپ کی تشریف آوری پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، بالخصوص ان بچوں کا جنہوں نے آج کی اس تقریب کے حوالے سے حصہ لیا۔ مجھے بتایا گیا بڑا جوش و خروش، ایک بڑا نمایاں جوش و خروش تھا، جس سے بلبلے کے ساتھ آپ نے حصہ لیا ہے اور اپنے اپنے جو آپ کی جامعہ تھی، آپ کا اسکول کالج ہے، اس کا نام روشن کیا ہے۔ تو آپ کی اس ایسوسیشن سے ہم آپ کو اپنا نیب ایمبیسڈرز مقرر کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جو باقی ہمارے حضرات ہیں ایک خوشگوار میسج لے کے جائیں کہ نیب ابھی آپ کا محافظ ہے، معاون ہے، آپ کو اس سے کوئی انشاءاللہ شکایت نہیں ہوگی۔ تو آخر میں آج کی اس پروقار تقریب کے منتظمین جو ہیں اور ڈی جی صاحب، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ بڑی تواتر کے ساتھ اور جتنا جلد ہو سکے اسی طرح کی تقریب کا انعقاد کریں اور حقداروں کو ان کا حق فوری واپس کریں۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔